बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी। अच्छा जी, हमारा टॉपिक ये था कि मस्जिद अपना रोल जनरली इल्ला माशाअल्लाह प्ले नहीं कर रही। ज़ाहिर है हम प्ले नहीं कर रहे ना, मस्जिद मीन को जो मस्जिद में नमाज हैं सोसाइटी में, ठीक है। तो आज हमने अपने गांव का एक किया कि मस्जिद में अगर उर्दू वाला खुतबा जो अवाम नास को समझ आता है, अरबी वाला तो समझ नहीं आता, वो एक सेल्फ एक तालीम का फेलियर है। वहाँ मसाइल क्या हैं, उन मसाइल के हिसाब से बात की जाए, ठीक है। तो उन्होंने मसाइल ये भेजे यूथ के। अब हम चनियोट के गांव की बात कर रहे हैं और ये पंजाब के हर गांव का अब यही मसला है। नशा, बदकारी, इंसानी हकूक़ के मसाइल, मियाँ बीवी के मसाइल, हमसाए एक दूसरे को, रिश्तेदार सिर्फ हसद का शिकार हैं, बल्कि वहाँ पे तो शरीक का लफ्ज़ है कि शरीक, बल्कि तो दयानतदारी नहीं है दूध में पानी मिलाने से लेकर एट्सेट्रा। और बस खिदमत खल्क तो बहुत दूर की बात है, लेकिन ये जज्बा भी होना चाहिए कि यार ये चीज़ें मिल के कर लेते हैं। तो हमने इसमें से 3 मसाइल निकाले। अब ये भी एक अहम चीज़ हमारी टीम को सीखने की ये है कि मसाइल से फ़ौरन हल की तरफ ना जाएं, मसाइल से उनके असबाब और वजूह पे जाएं, फिर हल नज़र आते हैं। अगर मसाइल से, यार आप प्लीज़ इसको जाकर देखें क्या चीज़ है, मसाइल से डायरेक्ट हल पे जाने से आपकी काफ़ी सारी चीज़ें मिस आउट हो जाती हैं। समझ आ गई बात आप? आर यू गेटिंग द पॉइंट? तो हमारे 3 मसले निकले। हम दयानतदार नहीं हैं, दयानतदारी में वादे की पाबंदी भी है, झूठ भी है, टाइम पे ना आना भी है सर, नशा और बदकारी, और हम अपने हकूक़ व फ़राइज़ जो हैं उनमें। अच्छा, इसकी हमने फिर वजूहात ढूंढी और काफ़ी सारी वजह कॉमन होती हैं। जो सब में कॉमन है वो वजह सबसे ज़रूरी है एड्रेस करना, क्योंकि उससे सब पे मुस्बत असरात होगी। तो इसकी वजह, जब ये वजह ढूंढनी होती है ना, तो उस वक्त हर पॉसिबल वजह ढूंढनी चाहिए। तो हमने तो ये खैर एक्सरसाइज थोड़ी सी क्विक की, लेकिन एक आइडिया भी है कि कोई आप करना चाहें तो इसको ज़रा 2-3 और टीमों से भी करवाएं, तो फिर ये और भी चीज़ें सामने निकल के आती हैं। तो ये चीज़ ये भी है कि हम ये गांव में एक दफ़ा करें। तो मैं इसीलिए गांव वालों के लिए बना रहा हूँ, तो आगे कोई भी इससे कि एक तो वजह गुर्बत भी हो सकती है कि मेरे गुजारा ही नहीं होता जिस तरह के हालात इस मुल्क ने बना दिए हैं आम बंदे के। हाँ, अब मुझे वो सच कहने वाला कोई नहीं, क्योंकि वो फैमिली में कोई बड़ा बंदा जिसकी सारी इज्जत करे, वो अब देखे ना, वो इज्जत ना करने वाला मसला इधर मुझे और बुराइयों पे लेके जा रहा है। एहसास जिम्मेदारी के मालिक ने पूछना है, ये नहीं है, ठीक। फिर कोई वतवा सोबिल हक वतवा सोबिल सब्र कहने वाले नहीं है कि हाँ जी ऐसे कर, क्यों नहीं करते, ऐसे कर लें। कहते हैं तो उन कहने वालों का अंदाज ऐसा है कि उल्टा बंदा चिढ़ जाता है, मौइज़तुल हसना नहीं है। और फिर एक बहुत बहुत बड़ी वजह है जो कम है, यार सारे इसी तरह कर रहे हैं, अब सारे पानी मिला रहे मैं ही, ठीक। तो इसी तरह ही हो रहा है कि वहाँ पे सारे अगर 2 नंबर चीज़ बेच रहे हैं तो वो भी 2 नंबर बेचेगा कि यार वो मार्जिन ही नहीं। तो ये बात, नशा, बदकारी, इनमें एक तो ये थी कि सहल पसंदी, दूसरा मीडिया का असर, ठीक, तीसरा वालिदैन बच्चों को मॉनिटर ही नहीं करते। अब आपका बच्चा छोटा है, वो 6 साल का है, वो बड़े एडल्ट्स के साथ जाके क्यों बैठता है, ठीक, या वो कहाँ जाता है कि आपको पता है कि वो स्कूल से आके 3 घंटे गायब था, आपने क्यों नहीं पता किया, आपने उसको घर के कामों पे क्यों नहीं लगाया हुआ, ठीक। ये आदत उसकी डेवलप, पता है कि जी किसी ने नहीं पूछना तो मैं 2 घंटे के लिए गायब हो जाऊं। तो इसी तरह जो एडल्ट्स होते हैं वो फिर बच्चे को स्मोकिंग पे लगा देते हैं और यूज़ करते हैं। कंपनी 95% जिम्मेदार है बच्चों को ख़राब करने में, लेकिन वो कंपनी यकदम तो नहीं आती, वो कंपनी इस तरह फ्लो करती है कि एक छोटा बच्चा बड़े से ले लेता है। तो उस पर नज़र रखना किसका काम है? वालिदैन का और सोसाइटी का और गली का। लेकिन वो काम अगर नहीं हो रहा तो हाँ, उससे बच्चे से किसी ने कहा जाओ कि सिगरेट ले आओ या भंग ले आओ, और उस बच्चे ने आके अपने घर वालों को नहीं बताया, इसका मतलब है कि घर वालों का बच्चों के साथ कोई ताल्लुक नहीं है, वो बताएंगे तो वो मारेंगे। तो हमारे यहाँ पे पेरेंटिंग फेलियर है वालिदैन के साथ ताल्लुक के। तीसरी थी कि हम हकूक़ व फ़राइज़। अब हकूक़ व फ़राइज़ में हम ज़्यादा बात कर रहे थे, जो उन्होंने लिखी गाँव वालों ने, कि तलाक़ें बहुत हो रही हैं और 3-3 महीने 6-6 महीने से एक बच्ची है वो अपने माँ बाप के घर फिर चली गई है शादी के बाद, कोई सुलह करवाने वाला ही नहीं है। हालांकि उनकी माएँ और उनके वो आपस में बहन भाई हैं उनके वालिदैन, लेकिन बस इसी तरह अड़े हुए हैं। तो मियाँ बीवी में, तो इसमें हमें ये समझ आई कि
عورت کی زیادہ تر چیزیں زبان کی وجہ سے ہوتی ہیں، مرد کی زیادہ تر چیزیں جہالت اور غصے کی وجہ سے ہوتی ہیں. اور اگر یہ بدکاری میں عورت پڑا ہوا ہے مرد، تو وہ بھی ایک وجہ بن جائے گی، کیونکہ پھر وہ تو اس کو تو جو میاں بیوی ایک دوسرے کے لیے محسن ہیں، قلعہ ہیں، بچا کے رکھنے والے ہیں ایک دوسرے کا ایمان، وہ پھر. تو اسی طرح حفظ مراتب کا نہ پتہ ہونا از ویری ویری امپورٹنٹ، کیونکہ وہ شادی کے بعد بھی وہ بچی سمجھ رہی ہوتی ہے کہ میرے لیے دی موسٹ امپورٹنٹ ابھی تک بھی میرا والد ہے. نو، آپ کی پریورٹیز اب تبدیل ہو گئی ہیں. یہ مرد کو بھی اسی طرح حفظ مراتب کا نہیں پتہ، اور اس کو بھی نہیں پتہ. تو حفظ مراتب کا نہ پتہ ہونا کہ کس ترتیب سے میں نے رشتوں کا احترام کرنا ہے، اگر بالمقابل بات آ جائے تو اس کو میں نے ترجیح دینی. پھر صلح کروانے والے بھی نہیں ہیں. صلح کرانے کے دیکھیں نا، قرآن پاک سورہ تغابن وہ ساری چیزیں لکھی ہوئی ہیں نا کہ کون صلح کرائے گا. ادھر سے ایک لے لیں، ادھر سے لے لیں، لیکن وہ بندے جو صلح کروانے میں انٹرسٹڈ ہوں اور وہاں پہ کوئی چیز چھپانی بھی پڑے تو چھپائیں. یہ مطلب چند وہ چیزوں میں ہے جہاں پہ کسی حد تک سچ نہ بولنا الاؤڈ ہے، کسی کی جان خطرے میں ہو یا میاں بیوی کے حالات ایسے. تو یہ ہمیں لگا کہ یہ ساری وجوہات ہیں. اب اصل میں اگر یہ ان وجوہات کے اوپر ہم نے دو باتیں سوچی کہ مجھے علم اگر نہیں ہے اور مجھے احساس نہیں ہے، تو میں اب ہم چاہتے یہ ہیں کہ کن موضوعات پہ بات کی جائے جمعہ با جمعہ، اور ایک موضوع ایک سے زیادہ یا تین سے زیادہ جمعے پہ بھی چل سکتا ہے، کہ علم اور احساس ہمارے اپنے مسئلوں پہ، لوکل مسئلوں پہ جاگے. تو ہم نے کہا کہ ایک تو جو جمعے میں ہر جمعے میں چیز ہوتی ہے نا، جو حضرت عمر بن عبدالعزیز رحمۃ اللہ نے روایت کی، سورہ نحل کی آیت نمبر 90، کہاں سے شروع ہوتی ہے؟ ان اللہ یامرون بالعدل والاحسان وائی، ٹھیک ہے، یہ 16 نمبر سورت کی 90 نمبر آیت. یہ اس کا ہر جمعے میں 5 منٹ میں ترجمہ بھی بتانا چاہیے اردو کا خطبہ ختم ہونے سے پہلے. یہ دیکھیں ابھی آپ نے یہ سننی ہے، اس کا مطلب یہ ہے. لیکن صاحب جو بات کرنی ہے، پہلے تو اگر اللہ اور رسول کا تعارف ہی نہیں ہے اس حد تک کہ میرا ان کے ساتھ ایک حیا کا، روب کا، محبت کا تعلق ہو، تو پھر تو ساری باتیں ختم ہیں، پھر سارا اگلا سارا کرنے کی ضرورت نہیں ہے. تو ہمارا اصل بات تو یہی ہے. تو لہذا اس پہ یہ پہلا ایک ٹاپک ہوگا. اگلا ٹاپک ہوگا کہ ان کی اللہ کی محبت اور اطاعت اور رسول کی محبت اور اطاعت جو ہے، اللہ کے ساتھ تو ہمارا محبت اور خوف والا مسئلہ ہے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہمارا اپنے والدین سے آگے والا مسئلہ ہے. تو وہ پیدا کرنے کے لیے پھر میرے پہ کیا ذمہ داری ہے انفرادی اور کیا ذمہ داری ہے اجتماعی. اہمیت تو نہیں محبت کا، میں تقاضے پورے، محبت کے پھر تقاضے پورے کرنے پڑتے ہیں، ادروائز پھر آپ کلیم کر رہے ہیں، آپ کیا بول رہے ہیں. اس کے بعد مجھے پتہ ہونا چاہیے کہ اگر میں وہ تقاضے پورے کرتا ہوں تو مجھے توقع، ساری امیدیں پھر اللہ تعالیٰ سے کیا رکھنی ہیں، فضائل کیا ہیں، اس سے مجھے ملے گا کیا. یہ تو نہیں ہے کہ میں وہ جو چیز میں حرام چھوڑ رہا ہوں یا جو میں وقت بری کمپنی میں کے بجائے وہ گھر تو وہ گھر کی عبادت ہے، تو اس کے فضائل کیا ہیں، کیا ملے گا اس کے بدلے میں. اور اگر نہ کیا تو پھر جواب دہی کیا ہوگی اور کیا کیا مسائل ہوں گے قبر میں جانے کے بعد، بعد میں جانے کے بعد. یہ سب چیزیں ضروری. پھر ہم نے کہا کہ زبان پہ علیحدہ ایک بات ہے. زبان میں ہم کئی قسم کی غلطیاں کرتے ہیں، کیونکہ ہماری زندگی میں کتنی دفعہ ہماری فزیکل لڑائی ہوتی ہے، ساری زندگی میں ایک دفعہ، دو دفعہ اور کبھی، ٹھیک. لیکن زبان ہر روز ہمارے اعمال کو غیبت کی شکل میں، ٹھیک ہے، اور لہجے کا اس میں، جیسے کمیونیکیشن کے ایکسپرٹ کہتے ہیں کہ لہجے کا تعلق 55 سے 60% ہے، الفاظ کا تعلق صرف 35 سے 40% ہے. تو لہجہ جب میں نے نہیں بولا، میں نے بول دیا خام خامے، تو جہاں چپ رہنا تھا وہاں میں نے بول دیا، جہاں بولنا تھا وہاں میں نے چپ رہ گیا، کیونکہ جہاں بولنا تھا کہ یہ بتاتے کہ نہیں یہ اچھی بات نہیں ہے، میں چپ رہ گیا. بول کے اور نہ بول کے میں دونوں غلطی ہے. تو کس قسم کا ہم کتمان ہمیں کرنا ہے اور کس چیز کو چھپانا ہے. ہم زبان چلا کے لوگوں کو ہم دیانتدار بن رہے ہوتے ہیں، جبکہ آپ اس سے بڑی غلطی کر رہے ہیں کہ اس کا کسی کا گناہ ایکسپوز کر رہے ہیں، ٹھیک ہے. تو پھر ہمارے جو وعدے ہیں، جو ہم زبان، وہ اللہ کے پاس ہے تو وعدہ لکھا جاتا ہے. جو میں نے بولا اس کو کہا کہ میں آ جاؤں گا، اور میں نے میرے دل میں ٹھیک ہے ہو سکا تو جاؤں گا، نہیں تو نہیں جاؤں. تو زبان پہ ایک ٹاپک ہونا. حفظ مراتب جو یہاں پہ بات ہوئی، ایک ٹاپک لیتا قطع رحمی اور ہمسائے. اٹس اے سیپریٹ ٹاپک. قطع رحمی کی ہماری ڈیفینیشنز ہی غلط ہیں بعض اوقات، ٹھیک. تو وہ کیا اصل ڈیفینیشن اور کیا سٹینڈرڈ، یہ ساری چیزیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم، انبیاء، صحابہ کرام، تابعین اور اس کے بعد جو ان کو فالو کرنے والے، ان کی سٹوریز سے سنائی جائیں گی.
कुरान और हदीस का बुनियादी असूल बता के फिर उन्होंने इस सिचुएशन में क्या किया, स्टोरी का सबसे ज़्यादा असर होता है। फिर आगे ये इंपॉर्टेंट बात है कि हमने क्या लिखा था, वालदैन का रोल। वालदैन का रोल अगर नहीं समझ आया तो इस पे अलहदा हल्के भी बनवाए जा सकते हैं, लेकिन एक बुनियादी के वालदैन का रोल समझने के लिए इनमें से कुछ चीज़ों पे अलहदा हल्के बनेंगे, जिनमें से एक है वालदैन का रोल। रिज्क, जिसकी वजह से मैं चोरी करता हूँ, जिसकी वजह से मैं करता हूँ कि मैं अपने मसाइल इस तरह हल करूँगा, ठीक है, तो उसकी हमारी अंडरस्टैंडिंग ही नहीं है कि रिज्क किस तरह अल्लाह ताला ने ज़िम्मा लिया हुआ है। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम से किसी ने पूछा था कि आप इस तरह अल्लाह के खलील कैसे बन गए, तो उनमें से एक वजह यह थी कि जिसका अल्लाह ने ज़िम्मा लिया हुआ है मैं उसकी फ़िक्र नहीं करता। लेकिन फ़िक्र करने का ये मतलब नहीं है कि आप बैठ जाएं और फिर नशे करें, ठीक। तो मतलब क्या बनता है, मेरी जिम्मेदारी रिज्क के मामले में क्या है और कौन सा रिज्क जो है वो उल्टा मेरी दुआओं को भी रद्द कर देगा। फिर ये सारी बातों में नाराज़गी के क्या असबाब हो सकते हैं, कि क्या पॉसिबल है कि मैं फिर काम ऐसे करूँ, मैं कैसे बच के रहूँ कि मैं तोड़ पहुँच जाऊँ और मुझे अच्छे फरिश्ते लेने के लिए आएँ। तो ये हमने टॉपिक सिलेक्ट किए हैं। ये टॉपिक अब आई वुड से कि मैंने ये गाँव में भेजने हैं। एक सेशन गांव के टीचर इस तरह इसके ऊपर करेंगे और टॉपिक सिलेक्ट करेंगे, फिर उस टॉपिक पे हम अपने स्कॉलर्स की ओरिजिनल स्टोरियाँ सहाबा कराम की लिख के गांव वालों को भेजेंगे और वो इसी तरह आगे सुनाएंगे। और असर हुई होगा जितनी हमारे खुलूस है और अल्लाह ताला से जितना हमने मांगा है। वनशहदु ला इलाहा इल्ला अंता वनस्तगफिरुका व नतूबु इलैक।